बेनकाब किस्त नंबर 42। तुम एक अहम जगह तक पहुंच गए हो जहां से तुम वजीर आजम और हुकूमत हिंद के फैसलों पर पूरी तरह असरअंदाज हो सकते हो। इसलिए कोशिश करके एक काम कर लो तो भारत का हर फर्द, चाहे वो हिंदू या मुसलमान, तुम्हें दुआएं देगा। रजा साहिब ने बात उस वक्त कही जब मैं और वो कमरे में तन्हा रह गए थे। विरार जी से जुदा होने के बाद मैं MP हॉस्टल चला गया था, जहाँ से मैंने देवजी विजय को मिरार जी की पेशकश बताई, मगर उन्होंने इस पर कुछ ज़्यादा हैरत का इजहार नहीं किया था। मुझे मालूम है उन्होंने इत्मीनान से जवाब दिया था। मेरी रात ही मिरार जी से इस सिलसिले में गुफ्तगू हो चुकी है, उन्होंने कहा था। मगर रात तो आप, मैं इनसे कहना चाह रहा था कि रात तो आप मैडम किरण के यहाँ रंग रलिए में मसरूफ थे। मैंने वैसे यहाँ हॉस्टल फ़ोन किया तो मालूम हुआ कि मिरार जी के 2 फ़ोन आ चुके हैं। मैंने जवाबी फ़ोन किया, तब ये बात हुई थी। फिर सुबह मैं उनसे मिल भी चुका हूँ। उन्होंने मुकम्मल तफसील से आगाह करते हुए कहा, तो अब क्या हुक्म है? मैंने पूछा। कुछ नहीं, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, जाओ और गैर सरकारी नायब वज़ीर आज़म बन जाओ। तकरीबन इसी तरह की गुफ्तगू उन तमाम अफराद ने की थी जिनसे मैंने मशवरा किया था। अजीत समेत तमाम अफराद की यही राय थी। अब देखना यह है कि सिकंदर साहिब के वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। अजीत ने कहा था, तुम क्या समझते हो वो क्यों कर रहे हैं ऐसा? मैंने जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल किया। मेरा ख्याल तो यह है कि वो काम के इस बोझ से घबरा रहे हैं या इसमें हिस्सा बटाना चाह रहे हैं जो वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट का चलन बन गया है। मैं समझा नहीं। अजीत अपने मखसूस अंदाज में गुफ्तगू कर रहा था, इसलिए मैंने इसे टोकने की गर्ज से सवाल कर दिया था। इंदिरा जी से कोई कुछ भी इख्तलाफ करे, इस बात को तस्लीम करने पड़ेगा कि वो काम करने के मामले में किसी जिन से कम नहीं, बल्कि बहुत सी कामयाबी उन्होंने हासिल इसलिए की है कि वो दीगर अफराद की बनिस्बत ज़्यादा घंटे काम करती हैं। अजीत अभी अपनी बात वाज़े नहीं कर सका था, लेकिन इसका मकसद किसी हद तक वाज़े हो चुका था। तुम्हारा मतलब है कि मिराज जी इनकी तरह से 18 घंटे काम नहीं कर सकते, इसलिए इन्हें एक मजदूर की ज़रूरत है, एक काबिल एतमाद और मसाइल को समझने वाले मजदूर की। इससे मेरी तस्हीह करते हुए कहा, मगर मसला तो अब भी वही है कि ये पेशकश कबूल की जाए या नहीं। मैंने गेंद फिर इन सब की मुश्तरका कोर्ट में फेंक दी। मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर तो ये होता कि ये एक ऐलान शुदा सरकारी ओहदे के साथ पोस्ट होती, मसलन मुशीर खुसूसी वगैरह, लेकिन अगर ऐसा नहीं तब भी फिल वक्त इसे कबूल करने में कोई मुज़ाक़ा नहीं है, क्योंकि हम जन सिंह वालों के मुकाबिल कोई जवाबी प्रेशर बनाने की पोजीशन में नहीं है। अजीत के बाद हम सबक की निगाहें हुसैन रजा साहिब की समझ उठी थी, मगर उन्होंने एक मुख्तसर फिक्र में बात ख़त्म कर दी थी कि अजीत का तज्ज़िया बिल्कुल ठीक है। तो आपका भी ये हुक्म है कि मैं सूली पर चढ़ जाऊँ? राम भली करेगा, मैंने हंसते हुए कहा, और कमरे का माहौल अचानक गैर संजीदा हो गया। लेकिन मैं इसमें सिर्फ इतनी सी तरमीम करूँगा कि तुम फ़ौरन ज्वाइन करने के बजाय ये मोहलत हासिल कर लो कि पहले एक चक्कर अपने हल्के का लगाओ और फिर पूरे इत्मीनान से यहाँ बैठो। लेकिन अगर वो ऐसा नहीं चाहते तो इसे वजह तनाज़े मत बनाना। हुसैन रज़ा साहिब इससे पहले भी बात कह चुके थे कि मुझे हल्के की जानिब जाना चाहिए, और वही बात उन्होंने एक बार फिर दोहराई थी। जी अच्छा, मैं बात करूँगा, मैंने सादतमंदी से कहा था, और अगर तुम्हारे पास थोड़ा सा वक्त हो तो मुझसे 10 मिनट अकेले में मिल लेना, उन्होंने कहा था, जिसका मतलब बकिया अफराद ने ये लिया कि वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से खिसकने लगे। जब हम दोनों अकेले रह गए तब मैंने उनकी जानिब देखते हुए कहा, मैं आपका मतलब नहीं समझ सका। कोशिश करो कि किस तरह पाकिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात इस हद तक मामूल पर आ जाएं कि अगर बिल्कुल बरादराना ना हो तभी किस हद तक दोस्ताना हो जाए। उन्होंने बिल्कुल इस अंदाज में बात की थी जिस तरह किसी गरीब का बच्चा कोई महंगी टॉफ़ी की फरमाइश करता है। अगर रज़ा साहिब, कश्मीर के मसले की मौजूदगी में किस तरह मुमकिन है कि देर पर अमन कायम हो जाए? मैंने जो बात की थी बिल्कुल सामने की थी। हर वो शख्स जो इन दोनों ममालिक के तल्लुकात से वाकिफ़ है यही बात करता। देखो, कश्मीर का मसला कोई मसला ही नहीं है, हुसैन रज़ा साहिब ने मुझे समझाने की कोशिश करते हुए कहा, मगर वजह तनाज़ा तो यही है ना। मैं भी अपनी बात पर डटा हुआ था। ये मसला ना बंगाल का है, ना उड़ीसा और मद्रास का, और ये हिंदी बोलने वाले इलाकों का भी नहीं है, बल्कि इसे सिर्फ जवाहरलाल की सियासी ज़रूरत और वल्लभ भाई पटेल की हट धर्मी कह लो कि ये आज इतना बड़ा मसला बना हुआ है। लेकिन अगर किसी तरह तुम हिंदुस्तानी हुक्मरानों को ये समझाने में कामयाब हो जाओ कि जितनी रकम वो कश्मीर को साथ रखने पर खर्च कर रहे हैं इतनी ही किसी और काम पर करें तो मुल्क से भूख, अफलास और बेरोज़गारी ख़त्म हो सकती है। आप मेरी बात समझ नहीं रहे रज़ा साहिब। कश्मीर का मसला आवाम का ना सही, फ़ौज का मसला ज़रूर है। मैंने कहा, बज़ाहिर हिंदुस्तान में फ़ौज का सियासत में कोई रोल नज़र नहीं आता, लेकिन करीब जाने से अंदाज़ा होता है कि हिंदुस्तानी सियासत में फ़ौज के अपने मखसूस मुफादात हैं, और ये हम आहंगी सिर्फ उस वक्त तक है जब तक सियासतदान फ़ौज के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। दूसरी सूरत में अपना खेल शुरू कर सकते हैं। तुम एक दूसरी बहस में जा रहे हो, उन्होंने जिस होते हुए कहा।
میں تو اتنی سی بات کہہ رہا ہوں کہ اگر تم کسی طرح دو ملکوں میں ہم آہنگی کی کوئی فضا بنا لو تاکہ شیر آئے والی یہ فضا ختم ہو جائے تو بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ جی بہتر۔ میں نے انہیں ناراض دیکھ کر خاموش ہو جانے میں ہی مسئلہ جانی تھی۔ شاید وہ بھی سمجھ گئے تھے کہ میری یہ خاموشی مصلحت آمیز یا منافقانہ ہے، اس لیے وہ بھی خاموش ہو گئے۔ ہم دونوں کے درمیان تھوڑی دیر تک خاموشی رہی، لیکن اس کے بعد انہوں نے خود ہی گفتگو چھیڑ دی۔ یہ تو ایک ضمنی سی بات اچانک یاد آ گئی، ورنہ ہم نے تمہیں روکا تو کسی اور کام سے تھا۔ جی ارشاد۔ میں نے ایک بار بھی سعادت مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا، ہم اب جو بات کر رہے ہیں اس میں ہمیں امید ہے کہ تم کسی مصلحت کو آڑے نہیں آنے دو گے۔ ان کے لہجے میں بزرگانہ شفقت تھی، لیکن میری سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ یہ بات تو ہم تمہارے بزرگ کے حصے سے کہہ رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا حق بھی ہمیں تم نے ہی دیا ہے، وہ کہہ رہے تھے، لیکن میں سوچ رہا تھا کہ ایسی کون سی بات ہے جسے کہنے کی اتنی لمبی تمہید باندھ رہے ہیں، جبکہ اب تک میں نے ان کا یہ انداز دیکھا تھا کہ انہوں نے جو کچھ کہنا تھا وہ کم سے کم الفاظ میں کہہ دیتے تھے۔ آپ حکم کریں، میں نے کہا۔ وہ کچھ دیر سوچتے رہے، پھر انہوں نے جو بات کہی تھی اسے سن کر میرے اوسان خطا ہو گئے تھے۔ ہم چاہتے ہیں کہ تم ارتقاء سے شادی کر لو۔ میں رضا صاحب کو کوئی جواب نہیں دے سکا تھا، نہ جانے کیوں مجھے بھی یہ بات بھلی معلوم ہو رہی تھی کہ میرا نام اس کے نام کے ساتھ دیا جائے۔ میں آپ کو سوچ کر بتا دوں گا، میں نے اپنا جواب دہراتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میں انتظار کروں گا، انہوں نے جواب دیا، مگر اتنا نہ سوچنا کہ بہت دیر ہو جائے۔ انہوں نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ میں سمجھا نہیں۔ میں نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، جس عمر میں تم ہو وہاں بھٹکنے میں زیادہ دیر نہیں لگتی۔ انہوں نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا، اور پھر تمہارے پاس تو بھٹکنے کے تمام عوامل بھی موجود ہیں۔ میں اب بھی نہیں سمجھا رضا صاحب، میں نے اپنی بات پر اصرار کرتے ہوئے کہا۔ تم تنہا ہو، انہوں نے کہنا شروع کیا، برے راستوں پر سفر کرنے سے روکنے کے لیے کوئی ٹوکنے والا بھی نہیں، اور وہ تمام چیزیں موجود ہیں جو تمہیں برے راستوں کا مستقل مسافر بنا سکتی ہیں۔ ان کی گفتگو میں وقفہ آیا، لیکن بغیر کچھ کہے میں نے دیکھتا رہا۔ اقتدار کی مٹھاس کے گرد برائی کا ڈنک لیے مکھیاں بھی بناتی رہتی ہیں۔ ایک دو ڈنک تو آدمی سہار جاتا ہے، لیکن اگر یہ زہر خون میں شامل ہو جائے تو آدمی ان کا عادی ہو جاتا ہے۔ شاید حسین رضا صاحب کو میری رات کی غیر موجودگی سے کچھ شبہ ہو گیا ہے، میں نے سوچا۔ مجھے فوراً اس کی تصدیق بھی ہو گئی۔ تمہاری واپسی تک ہم سب تشویش میں مبتلا رہے، لیکن تمہاری واپسی زیادہ خوشی اور افسوس ہوا۔ کم از کم مجھے بہت زیادہ دکھ پہنچا، لیکن اب بھی کچھ نہیں بگڑا ہے۔ اپنے آپ کو ان راستوں سے چلنے سے روکو جو تباہی کی سمجھ جاتے ہیں۔ وہ اور بھی کچھ کہنا چاہتے تھے، لیکن میں بول پڑا تھا، اس لیے وہ خاموش ہو گئے۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، ایسی کوئی بات نہیں، میں دراصل۔ مگر انہوں نے میری بات درمیان سے اچک لی۔ خدا کرے تم جو کچھ کہہ رہے ہو وہ سچ ہو اور میرا تجربہ مجھے جھوٹ بول رہا ہو، لیکن سکندر میاں تم ابھی بہت دور تک جانا ہے۔ پہلی منزل کو آخری مت سمجھو، اور جو کچھ میں کہہ رہا ہوں سمجھنے کی کوشش کرو، نہ کس کے سامنے کے بہانے بناؤ۔ حسین رضا صاحب اب کھل کر گفتگو کر رہے تھے اور میرے پاس مزید جھوٹ بولنے کا یارہ نہ تھا، اس لیے خاموش رہا۔ ہماری گفتگو بھی ایک طرح سے اختتام پر پہنچ چکی تھی، اور وہاں سے بھاگ نکلنے کے موڈ میں تھا کہ وجے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا، کانتی دیسائی آیا ہے۔ میں حسین رضا صاحب سے اجازت لے کر باہر چلا آیا۔ آج پہلی بار میں تمہاری آمد پر تمہارا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، میں نے کانتی کے برابر بیٹھتے ہوئے آہستگی سے کہا۔ کیوں خیریت؟ اس نے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس یوں ہی کہہ رہا تھا، میں نے اسے ٹالنے کے لیے کہا۔ میں دراصل آپ کو لینے آیا تھا، اس نے اپنی آمد کا مقصد بتاتے ہوئے کہا۔ کہاں چلنا ہے کیا؟ میں نے سوال کیا۔ کچھ لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ یہ کچھ لوگ کیا بہت خاص لوگ ہیں؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ کی آئندہ ذمہ داریوں کے سلسلے میں بہت ہی کم لوگ، اس نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ کانتی کے ساتھ میں باہر آنے لگا تو اجیت نے مجھے، سکندر صاحب مجھے بھی آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ ابھی یا واپسی پر؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ واپسی پر، اس نے جواب دیا۔ آخر میں اتنا اہم کیوں ہو گیا ہوں کہ وزیر اعظم سے لے کر ہر شخص مجھ سے ضروری بات کرنا چاہتا ہے؟ ایک ضروری بات تو میں نے بھی کرنی ہے آپ سے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مگر پہلی بار میں نے نوٹ کیا تھا کہ وہ کچھ کہنے میں ہچکچا رہی ہے۔ سب سے ضروری بات مجھے آپ سے کرنی ہے۔ بات کوئی اور نہیں سمجھا تھا، مگر ارتقاء کے چہرے پر اچانک سرخی چھا گئی تھی۔ ریحانہ، تم جہاں کہیں بھی ہو، میں تم سے اپنا بدلہ ضرور لوں گا۔ میں نے ارتقاء کے چہرے سے نظریں ہٹاتے ہوئے سوچا، ریحانہ اگر مجھے اس طرح محرومیوں کی زندگی بسر کرنے پر مجبور نہ کرتی تو شاید میں ارتقاء کی راہ میں آئی ہوئی رکاوٹ کو دور کرنے میں کچھ بھی کر سکتا تھا، لیکن میں کانتی کے ساتھ کار کی اگلی نشست پر موجود تھا، لیکن ذہن ماضی میں سفر کر رہا تھا۔ تمہارا مجھ پر قرض ہے ریحانہ، اور اسے ضرور چکاؤں گا، میں نے دل میں ریحانہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا۔ آپ نے پوچھا نہیں ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کانتی نے مخاطب کیا۔ کیا اس کی ضرورت تھی؟ میں نے سوال کے جواب میں سوال کیا تھا۔ یہ خاص میٹنگ صرف آپ سے تعارف کے لیے رکھی گئی ہے۔ کانتی نے میرے نہ پوچھنے کے باوجود وضاحت کرنی شروع کر دی تھی۔ کس طرح کا تعارف؟ میں نے پوچھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ہم سے تعاون چاہتے ہیں
और जवाब में हर तरह का ताउन करने के लिए तैयार हैं। कांति अब भी खुलकर गुफ्तगू नहीं कर रहा था। मेरे ख्याल से कांति, इस तरह कोई भी बात नहीं हो सकेगी। मैंने इसे टोकते हुए कहा, तुम्हें जो कुछ कहना है वो साफ साफ कहो। मेरी बात सुनकर वो कुछ देर तो खामोश रहा, फिर बोला, हम जिन लोगों से मिलने जा रहे हैं वो हमारे देश के बड़े लोग हैं। मेरा मतलब है कि बड़े सरमायादार हैं। इसने रुककर अपनी बात की वजाहत करते हुए कहा, और इन्हें अपने गैर कानूनी कामों के लिए हमारी मदद दरकार है। मैंने गुरेजते हुए कहा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। इसने फौरन तरदीद करते हुए कहा, इनमें से हर शख्स मशहूर कारोबारी या सनतकार है और हमारी मदद इसे सिर्फ इन कामों में दरकार होगी जो सुर्ख फीते की वजह से तत्तुन का शिकार हो जाते हैं। कांति मुझे समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बैनुस्तूर जो बात थी शायद वो खुद भी नहीं समझ सका था। और इसके जवाब में वो ताउन करेंगे। वो क्या ताउन करेंगे? मैंने इसकी गुफ्तगू में दखल देते हुए कहा, ये आप इनसे तय कर लीजिएगा। इसने जवाब दिया, कुछ ने तो ऑफर की है कि वो मुझे अपने कारोबार का मुस्तकिल हिस्सेदार बनाने को तैयार हैं। हुकूमत रहे या ना रहे, हमारा शेयर घर पहुंचता रहेगा। कांति सुहाने ख्वाब देख रहा था। और तुम इनके वादे पर भरोसा करने के लिए तैयार हो? मैंने कहा, आखिर इन लोगों की जुबान ही तो है जिस पर बड़े बड़े सौदे करते हैं, और ये नुकसान हो या फ़ायदा, ये इससे पीछे नहीं हटते। कांति पढ़ाए हुए सबक को दोहराने में मसरूफ था। अगर किसी सौदे में इन्हें 10 लाख के फ़ायदे की उम्मीद हो मगर सिर्फ 3 लाख मुनाफा इन्हें मिले तो ये लोग कहते हैं इन्हें 7 लाख का नुकसान हो गया, समझे? मैंने मलामत करने वाले अंदाज में इसे समझाते हुए कहा, किसी मिल या फैक्ट्री लगाने के लिए ये एक पैसा अपनी जेब से खर्च नहीं करते, बल्कि इस मजबूजा फैक्ट्री पर दोगुनी मालियत का कर्जा ये बैंक से फैक्ट्री शुरू करने से पहले ही मंजूर करवा लेते हैं। और यूँ भी कारोबार शुरू भी नहीं होता कि इनका मुनाफा इनकी जेबों में पहुँचने लगता है। ये सब तो मैं समझता हूँ। कांति ने मेरी बात काटते हुए कहा, लेकिन इसके बावजूद इनके जाल में फंसने जा रहे हो। मैंने इसे तंबीह करने वाले अंदाज में कहा, ये लोग इस वक्त कहाँ थे जब हमें वाकई सरमाए की ज़रूरत थी, जो अब हमारे हमदर्द बनकर सामने आ रहे हैं। मेरी तनकीद से घबराकर कांति ने फौरन हथियार डाल दिए। वो कुछ ज़्यादा ही बौखला गया था। ठीक है, आप मना करते हैं तो वापस चलते हैं। मैंने ये भी नहीं कहा। और अब कांति मज़ीद हैरान हो गया। इससे ज़्यादा परेशानी इस बात की थी कि कहीं मैं इसकी हरकतों की इत्तला इसके बाप को ना पहुंचा दूं। फिर क्या करें? इसने कार की रफ्तार आहिस्ता करते हुए कहा, चलकर देख लेते हैं कि ये लोग चाहते क्या हैं और किस हद तक ताउन चाहते हैं। अगर बात बनती तो ठीक, वरना ये ऐसा तबका है जिसके काम तो रुकते नहीं हैं। हम नहीं करेंगे तो हमारा कोई दूसरा भाई कर देगा। मैंने इसे हौसला देते हुए कहा, ये बात तो मैं भी कह रहा था। कांति ने पटरी बदलते हुए कहा, अगर कोई दूसरा फ़ायदा उठा रहा है तो हम क्यों ना फ़ायदा उठाएं। इसकी गुफ्तगू में अचानक जोश आ गया था। हाँ, लेकिन इस तरह से नहीं जिस तरह संजय ने किया। वो भी माँ के लिए बदनामी का बाइस बना था। तुम भी कहीं इस तरह डिसाई साहिब के लिए। नहीं सिकंदर भाई, ऐसी बात ना करें। इसने घबरा कर मेरी बात काट दी। मेरा तो सियासत करने का ना कोई इरादा ना ख्वाहिश। शुरू में सब यही कहते हैं। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, वो खुद भी ये कहता था, लेकिन तुम देख लो मैं क्या करता हूँ। और वो भी मुस्कुराने लगा। गाड़ी इस दौरान एक कोठी के गेट पर पहुंच गई थी, जिसके बाहर कारों की एक कतार लगी हुई थी। यहाँ तो खासा बड़ा मजमा लगता है कांति, मैंने इसे खबरदार करने वाले अंदाज में कहा। हाँ, लगता तो ऐसा ही है, इसने जवाब दिया। और मजमा में कभी वो बात नहीं हो सकती जो होनी चाहिए। कांति मेरी इस नई करवट से दोबारा घबरा गया। मगर वो तो न जाने आपसे क्या तवक्कुआत लगाए बैठे होंगे। इसने कहा, जरूरी तो नहीं कि हम इनकी तवक्कुआत पर पूरा ही उतरें। मैंने कार से उतरने से कबल कहा, देखना तो ये कि वो हमारी तवक्कुआत पर पूरा उतरते हैं नहीं। कांति मजीद कुछ भी कहना चाह रहा था कि मगर 2 आदमियों की हमारी जानिब तेजी आता देखकर खामोश रहा। मैं ज़ाती तौर पर इन दोनों से वाकिफ नहीं था, लेकिन अखबारात में इनकी तस्वीरें देखता रहा था, इसलिए इन्हें पहचानने में कोई दिक्कत नहीं हुई। तमाम लोग आप ही का इंतज़ार कर रहे हैं। इनमें से एक ने करीब आते बड़ी गर्मजोशी का इजहार करते हुए कहा, जी माजरत ख़्वाह हैं, ज़रा सा लेट हो गए। मैंने भी मुनाफ़िक़त का जवाब मुनाफ़िक़त से देते हुए कहा, नहीं, आप बिल्कुल ठीक वक्त पर आए हैं। दूसरे ने कहा। मैं और कांति इन दोनों सेठों की मैयत में अंदर दाखिल हुए। हमें देखते ही ड्राइंग रूम में मौजूद 30 से ज़ायद अफराद अपनी जगह से उठ खड़े हुए। ये तमाम लोग हिंदुस्तान के नामी गिरामी सरमायादार थे। इनमें से एक शख्स भी ऐसा नहीं था जिसकी ब्लैक मनी भी करोड़ों में न पहुंची हो। मैं हर एक से मुसाफा करता और मुख्तसर सी गुफ्तगू करता हुआ आगे बढ़ रहा था। वो दोनों अफराद जिन्हें बाहर हमारे इस्तकबाल किया था अब भी हमारे साथ थे और फर्दन एक एक शख्स को तारुफ करवा रहे थे। मगर इस गुफ्तगू और मुनाफिकाना तौर तरीकों के दौरान भी मेरे जहन में एक हलचल सी जारी थी। ये इक़्तिदार भी कितनी दिलचस्प चीज़ है। मैंने सोचा, आम हालात में अगर मैं इनके पास नौकरी मांगने जाता तो ये मुझे दफ्तर या घर से बाहर ही दुला देते, लेकिन अब ये हालत है कि ये मेरे आगे पीछे जा रहे हैं जैसे मुझसे बरसों से वाकिफ़ रहूं। सेठ साहिब, आप मुझे एक ऐसा चेहरा नज़र आ गया जिससे बरसों से वाकिफ़ था, बल्कि अब उसके चेहरे के खुदोखार भी मेरे यादाश्त में उठ चुके थे।
اچانک ایک بار پھر وہ سامنے آ گیا۔ مجھے حیرت ہے کہ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی آپ نے مجھے یاد رکھا۔ سیٹھ ارون پرساد کے چہرے پر مسکینی ٹپک رہی تھی۔ اسے اندازہ نہیں ہو سکا تھا کہ میں اس کے ساتھ کیا سلوک کروں گا، کیونکہ اب میں BA کا کوئی عام طالب علم نہیں تھا جس کا باپ اس کی فیکٹری میں حادثے کا شکار ہو گیا ہو اور بھی اس کے معاوضے کی رقم مجبوری میں ادا تو کر دے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی حکم جاری کر دے کہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر فیکٹری کا مکان ہی نہیں بلکہ شہر چھوڑ دو، ورنہ آپ کو میں کیسے بھلا سکتا ہوں سیٹھ صاحب، میں نے منافقت سے کام لیتے ہوئے کہا۔ آپ کے تو اتنے احسانات ہیں ہم پر کہ ہم چاہیں تب بھی آپ کے سامنے سر نہیں اٹھا سکتے۔ جو کچھ میں کہہ رہا تھا اس کا مطلب ارون پرساد اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ اور MJ اکرم صاحب کیسے ہیں؟ میں نے دبے لہجے میں انتہائی خوش مزاجی کا ثبوت دیتے ہوئے ارون پرساد سے ایک اور سوال کیا۔ اس کا چہرہ مزید تاریک ہو گیا۔ وہ میرا مطلب پوری طرح سمجھ گیا تھا۔ مجھے اس کی کانگریس سے وابستگی بھی اچھی طرح یاد ہے۔ MJ اکرم ان 3 کانگریسیوں میں سے ایک تھے جنہوں نے بھیرون سنگھ کا معاوضہ دلوانے میں کردار ادا کیا تھا۔ کیا بتاؤں سکندر صاحب، اکرم صاحب جیسے کانگریسیوں نے ہی ہمیں اس حال تک پہنچا دیا ہے۔ اس نے اپنی کتھا سنانی شروع کر دی۔ چلے اس پر پھر کبھی فرصت میں بات کریں گے، فی الحال تو یہ بتائیں کہ وہ نارائن وغیرہ تو خیریت سے ہے؟ مجھے اسے تکلیف دے کر خوشی ہوئی تھی، اس لیے اس مزدور رہنما کا حوالہ دیا جو ارون پرساد کی پشت پناہی پر فیکٹری کے مزدور یونین کا صدر بنا بیٹھا تھا اور مزدوروں کے نام پر مزدوروں کے ساتھ غنڈہ گردی کرتا تھا۔ نارائن کا تو عرصہ وہ قتل ہو گیا تھا، اس نے تعصب کا اظہار کیے بغیر کہا۔ کیسے؟ میں نے سوال کیا۔ کچھ پتہ نہیں چل سکا، ارون پرساد نے جواب دیا۔ ایک روز فیکٹری سے نکلا ہی تھا کہ 2 افراد سے پکڑ لیا اور چھریاں مار مار کر اسے ہلاک کر دیا۔ ارون پرساد اپنے وفادار ملازم کا ذکر اس طرح کر رہا تھا جیسے کسی کتے کی گاڑی کے نیچے آ جانے کی تفصیل بتا رہا ہو۔ چلے پھر کبھی بیٹھ کر تفصیل سے گفتگو ہوگی، میں نے آگے بڑھنے کے ارادے سے کہا، مگر ارون پرساد اتنی آسانی سے جان چھوڑنے والا نہیں تھا۔ مجھے آپ سے بہت ضروری باتیں کرنی ہیں، آپ 1-2 دن میں اگر کچھ وقت دے سکیں۔ وہ تقریباً گھیا رہا تھا۔ فی الحال تو یہ مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے، لیکن ایسی کیا بات ہو گئی؟ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ میں کتنی مشکلوں میں گھرا ہوا ہوں، اسے میرا فکر مکمل ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے سیٹھ صاحب، لیکن مجھے اسے اس طرح گڑگڑاتا دیکھ کر ایک انجانی سی خوشی ہو رہی تھی۔ کل تک لوگ اس کے سامنے اس طرح گڑگڑاتے تھے اور یہ گردن اکڑائے بیٹھا رہتا تھا۔ میں اب اس کا ساتھ وہی اشتر کروں گا جو کل تک یہ لوگوں سے کرتا رہا تھا، میں نے دل میں سوچا تھا، لیکن کوئی گنجائش ہی نہیں سکندر صاحب، کیونکہ 1-2 روز میں کچھ نہیں ہوا تو میں بے موت مارا جاؤں گا۔ اس کی فریاد ان لوگوں سے کچھ زیادہ مختلف نہیں تھی جو اس سے پہلے اس کے سامنے کی جاتی رہی تھی، لیکن وہ اس فریاد کے نتیجے میں اس جواب کی توقع کر رہا تھا جو جواب خود اس نے کبھی نہیں دیا ہوگا۔ سیٹھ صاحب ابھی تو میں نے چارج بھی نہیں لیا ہے، میں نے اسے سمجھانے والے انداز میں کہا، اور 2-3 ہفتے تو ابھی مجھے کام کرنے میں سمجھنے میں لگ جائیں گے، اور ان دنوں میں اس طرح مصروف رہوں گا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ آپ جو بھی وقت بتائیں میں حاضر ہو جاؤں گا۔ اس نے میری گفتگو کا کوئی اثر قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اچھا یوں کر لیجئے کہ اب اپنا کیس لکھ کر کانتی کو دے دیں، یہ مجھ تک پہنچا دے گا۔ میں اب اس کھیل سے اکتانے لگا تھا، مگر آپ وعدہ کریں کہ آپ اس پر کارروائی ضرور کریں گے، اور میں نے ٹالنے کی غرض سے وعدہ بھی کر لیا، اور وہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا جو ارون پرساد کی وجہ سے چند لمحوں کے لیے منقطع ہوا تھا۔